सलाम और आज के इस नए एक्सप्लेनर में खुश आमदीद। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं ना, वो बज़ाहिर तो बहुत खामोश सा है, लेकिन सच्ची बात यह है कि इसमें पूरी दुनिया को बदल देने की ताकत है। देखें, हम आमतौर पर इन ताकतों से बहुत मुतासिर होते हैं, जो बहुत शोर मचाती हैं, जो खौफ पैदा करती हैं या जो अपना रोब जमाती हैं। लेकिन क्या आपने कभी गौर किया है कि इंसानी ज़िंदगी में कुछ ताकतें ऐसी भी होती हैं जो बिल्कुल खामोश रहकर, बिना कोई दावा किए, सीधा दिलों पर हुकूमत करती हैं। आज हम इसी अजीम लेकिन अक्सर नज़रअंदाज कर दी जाने वाली ताकत का जायज़ा लेंगे, वो ताकत जो हम सबके अंदर मौजूद इंसानियत को जिंदा रखती है। तो दुनिया की सबसे बड़ी खामोश ताकत आखिर है क्या? ये सवाल ना हमारी रोजमर्रा की सोच को बिल्कुल एक नया रुख देता है। सच बताएं, जब आप ताकत का लफ्ज सुनते हैं तो ज़हन में फौरन क्या आता है? वही ना, जिस्मानी कुव्वत, इख्तियार या फिर बहुत सारा पैसा। हमने माशरे में असल ताकत के हवाले से कुछ मफरूज़े पक्के कर रखे हैं, लेकिन ज़रा सोचें, क्या वाकई ताकत सिर्फ वही है जो चीख चीख कर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाए, या फिर कोई ऐसी ताकत भी है जो खामोशी से, बगैर किसी शोर शराबे के, अपना एक गहरा और देरपा असर छोड़ जाती है? हिस्सा पहला, जदीद ताकत का फरेब। आइए देखते हैं कि हमारा आज का मुआशरा ताकत को किस नज़र से देखता है और कैसे हमें इस तारीफ पर नज़र-ए-सानी करने की ज़रूरत है। अब ज़रा इस तकाबुल को देखें। आज की दुनिया किस चीज़ को ताकत मानती है? बाएं जानिब देखें, जदीद ताकत को सीधा सीधा दौलत, सियासत, इख्तियार और हाँ, चालाकी से जोड़ दिया गया है। आजकल यही समझा जाता है कि भाई कामयाब तो वही है जो हर मौके का फ़ायदा उठाए और हर ताल्लुक को अपने मतलब के लिए इस्तेमाल करे। लेकिन अब ज़रा दाएं जानिब नज़र डालें। खामोश ताकत, ये नाम है पाकीज़गी का, एक नरम रवैये का, साफ नीयत का और एक शफ़ाफ दिल का। जदीद दुनिया की इस शोर मचाती और सबको दबा देने वाली दौड़ के मुकाबले में ये इंसानी रूह की वो पायदार और सच्ची ताकत है जो वक्त गुजरने के साथ कभी मांद नहीं पड़ती। हिस्सा दूसरा, हकीकी मासूमियत की तारीफ। यहाँ हम सादा लोही के इस मिथ को तोड़ेंगे जो हमने अपने जहनों में बिठा रखा है। यहाँ एक बहुत बड़ी गलत फहमी को दूर करना बेहद ज़रूरी है। हम अक्सर समझते हैं कि मासूमियत का मतलब बेवकूफ़ होना या दुनिया से बिल्कुल कटा हुआ होना है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। हकीकी मासूमियत दरअसल एक इंतहाई बावकार और बाशऊर कैफियत का नाम है। ये एक ऐसी बेज़रर शख्सियत है जो सख्त से सख्त दिलों को नरम कर देती है। ये वो रवैया है जिसमें कोई साजिश, कोई दिखावा नहीं होता। और पता है इसकी सबसे ख़ास बात क्या है? इसकी मौजूदगी में इंसान खुद को मुकम्मल तौर पर महफूज महसूस करता है। तो सवाल ये पैदा होता है कि एक मासूम इंसान की हकीकी निशानियां क्या होती हैं। ये दरअसल हैरानकुन सेल्फ कंट्रोल और लचक का नाम है। मिसाल के तौर पर एक इंसान के पास बेतहाशा ताकत हो, लेकिन वो जुल्म करने से गुरेज करे। उसके पास इल्म के खजाने हों, मगर उसमें ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर ना आए। और सबसे बड़ी बात, वो ज़िंदगी के तल्ख तरीन तजुर्बात और सख्तियों से गुजरे, लेकिन फिर भी अपने दिल को नर्म रखे। क्या हम इसे कमज़ोरी कह सकते हैं? बिल्कुल नहीं, ये तो मजबूती की मेराज है भाई। तीसरा हिस्सा, मासूमियत की रोशन मिसालें। आइए रोज़मर्रा की ज़िंदगी से इस ताकत के कुछ अमली सबूत देखते हैं। बच्चों की मासूमियत से तो हम सभी अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, है ना? एक छोटे बच्चे की मुस्कुराहट पर गौर करें, कितनी बेगर्ज होती है। वो ये नहीं देखता कि सामने वाले का बैंक बैलेंस कितना है, उसकी नस्ल क्या है या उसका ओहदा क्या है। बच्चे का ये खालिस और बेसाख्ता सा रवैया बड़ों की इन परेशानियों को पल भर में गायब कर देता है, जिनका हल बड़ी बड़ी किताबों या फ़लसफ़े में भी नहीं मिलता। ये है मासूमियत की वो शिफा बख्श ताकत जो बग़ैर किसी तफरीक के हम सबको जोड़ती है। और ये ताकत ना सिर्फ बच्चों तक ही महदूद नहीं है। आपने कुछ बुजुर्गों को देखा होगा जिन्होंने ज़िंदगी के बेशुमार नशीबो सराज, सख्तियाँ और तलखियाँ देखी होती हैं, लेकिन उनके चेहरे पर एक अजीब सा पुरसुकून नूर और मासूम रोशनी बाकी रहती है। उनकी गुफ्तगू में आपको शिकवे या तलखियाँ नहीं मिलती, बल्कि दुआएं मिलती हैं। ये बुज़ुर्ग अपने ख़ानदानों के लिए किसी रहमत से कम नहीं होते, क्योंकि उनकी मासूमियत ज़िंदगी भर के मुश्किल तजुर्बात के बावजूद उनके दिलों को नरम रखती है। तारीख के औराक पलटें तो वहाँ भी इस ताकत की बेशुमार मिसालें बिखरी पड़ी हैं। ज़राए में एक नहायत अहम तारीखी मिसाल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मिलती है, जहाँ ये बताया गया है कि कैसे उन्होंने सख्त दिल लोगों, हत्ता के दुश्मनों के साथ भी कमाल रहमत और शफ़क़त का मुज़ाहरा किया। उनकी ये खामोश ताकत किसी अस्करी हिकमत अमली का हिस्सा नहीं थी, बल्कि उनके पाकीज़ा किरदार और नर्म रवैये की उस मासूम रोशनी में पिन्हा थी, जिसने आखिरकार दिलों को फतह कर लिया और रहती दुनिया तक के लिए एक अनमिट निशान छोड़ा। चौथा हिस्सा, मसनूइयत के नुकसानात और हमारी फितरी हालत का खात्मा। यहाँ हम एक थोड़े संजीदा मसले की तरफ आएंगे।
ذرا سوچئے گا اس بات پر۔ جدید ترقی کا ایک بہت بڑا اور افسوسناک تضاد یہ ہے کہ آج ہمارے پاس علم، معلومات اور ٹیکنالوجی کی تو کوئی کمی نہیں، ہم نے ظاہری ترقی تو بے پناہ کر لی ہے، لیکن اس کی قیمت ہم نے اپنا اندرونی سکون گوا کر ادا کی ہے۔ دنیا جدید ہو رہی ہے، ذہاوت بڑھ رہی ہے، مگر دل چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں۔ انسانوں کا ایک دوسرے پر سے اعتماد اٹھتا جا رہا ہے، اور اب رشتوں کی بنیاد خلوص کے بجائے صرف اور صرف مفادات پر رہ گئی ہے۔ سب کچھ کتنا مصنوعی ہوتا جا رہا ہے نا؟ تو آخر اس صورتحال کا ذمہ دار کون ہے؟ سب سے بڑا کردار ہے ہمارے سوشل میڈیا کا، جہاں ہر انسان بس خود کو پرفیکٹ، خوش اور کامیاب دکھانے کی اندھی دوڑ میں اپنی اصل شخصیت ہی کھو رہا ہے، جس کا نتیجہ نوجوانوں میں بڑھتا ہوا ذہنی دباؤ اور بے چینی۔ پھر آتے ہیں ہمارے تعلیمی ادارے، جو بچوں کو اچھا انسان بنانے کے بجائے صرف نمبروں اور گریڈز کے پیچھے بھاگنے والی مشینوں میں بدل رہے ہیں۔ اور رہی صحیح کسر ہماری وہ ضرورت سے زیادہ محتاط پرورش پوری کر دیتی ہے، جہاں ہم بچوں کو دنیا کے بارے میں اتنا ڈرا دیتے ہیں کہ ان کے اندر سے سادگی اور لوگوں پر اعتبار کرنے کی فطری صلاحیت ہی دم توڑ دیتی ہے۔ ہم جیتنے کے اس خبط میں اپنا اصل جوہر ہی گنوا رہے ہیں۔ پانچواں اور آخری حصہ، انسانیت کا آخری چراغ۔ یہ دراصل ہم سب کے لیے اپنی اصل کو بچانے کی ایک پکار ہے۔ اب ذرا ان دو راستوں کا موازنہ کریں۔ بائیں جانے والا چالاکی کا راستہ بظاہر بڑا پرکشش لگتا ہے، یہ آپ کو دنیاوی دوڑ تو جلدی جتوا دے گا، لیکن لوگ ہمیشہ آپ سے محتاط رہیں گے، اور یہ راستہ دلوں کے درمیان میلوں کے فاصلے پیدا کر دیتا ہے۔ اس کے بالکل الٹ دائیں جانے والا معصومیت کا راستہ ہے۔ ہو سکتا ہے یہاں ایک معصوم انسان کو دنیاوی معاملات میں کچھ وقتی نقصان اٹھانا پڑ جائے، لیکن وہ لوگوں کے دل ہمیشہ کے لیے جیت لیتا ہے، اور مانے یا نہ مانے، دلوں پر کی جانے والی یہ حکمرانی کسی بھی عارضی یا مادی فائدے سے 1000 گنا زیادہ طاقتور اور دیرپا ہوتی ہے۔ ذرا آنکھیں بند کر کے تصور کریں ایک محنت کش مزدور کے دن بھر کی تھکن کے باوجود وہ سچی سی مسکراہٹ، کسی بچے کے منہ سے نکلی ہوئی معصوم اور اچانک سی دعا، ایک ماں کی وہ لازوال محبت جس میں کسی صلے کی کوئی غرض نہیں ہوتی، اور کسی بزرگ کے وہ نرم تسلی بخش الفاظ۔ یقین مانیں یہی وہ چھوٹی چھوٹی مگر انتہائی طاقتور اور خاموش چیزیں ہیں جو اس دنیا کو آج بھی سہارا دیے ہوئے ہیں اور زندگی کے اس نظام کو چلنے کے قابل بنائے ہوئے ہیں۔ یہاں ذرائع میں سے ایک بہت ہی گہری اور سوچنے پر مجبور کر دینے والی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ معصومیت دراصل انسانیت کا آخری چراغ ہے۔ اس ایک چھوٹے سے جملے میں کتنا بڑا مفہوم چھپا ہوا ہے، ایک ایسا چراغ جس کا ہر حال میں روشن رہنا ہماری اور اس دنیا کی بقا کے لیے ناگزیر ہے۔ اس خوبصورت استعارے کا سیدھا حصہ مطلب یہ ہے کہ معصومیت ہی وہ واحد چیز ہے جو انسانوں کو بے حس اور ٹھنڈی مشینوں سے الگ کرتی ہے۔ جب تک ہمارے اس معاشرے میں یہ سادگی، یہ صاف دلی، یہ معصومیت باقی ہے تب تک محبتیں بھی قائم ہیں، رشتے بھی جڑے ہوئے ہیں، اور سب سے بڑھ کر کل کی بہتری کی امید زندہ ہے۔ خدا نخواستہ جس دن یہ چراغ بجھ گیا، ہم شاید بہت زیادہ ترقی یافتہ مشینیں تو بن جائیں گے، مگر انسان نہیں رہیں گے۔ اور اب ہم اس ایکسپلینر کے اختتام پر پہنچتے ہیں، اس آخری اور سب سے اہم سوال کے ساتھ: کیا ہم اس چراغ کو بجھنے دیں گے؟ سوچنے کی بات ہے کہ کیا ہم جدیدیت اور اس چالاکی کی اندھی دوڑ میں اپنی اس خاموش مگر سب سے زیادہ طاقتور خوبی کو یوں ہی قربان کر دیں گے، یا پھر ہم اپنے اندر، اپنی آنے والی نسلوں میں اور اپنے معاشرے میں اس معصومیت کو، اس پاکیزگی کو ایک سچی طاقت سمجھ کر اسے بچانے کی کوشش کریں گے؟ یہ وہ فیصلہ ہے جو آج ہم سب کو مل کر کرنا ہے۔ اس سوال پر ضرور غور کیجیے گا۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ۔